शैतान जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन आल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल का डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन। आई एम योर होस्ट जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन आल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन, द रिपोर्टर ऑफ सिटी इंफॉर्मेशन न्यूज़ चैनल एंड द ओनर ऑफ CEO of Hazara News channel and the owner of Much Bolan social media YouTube channel. Today my program is in Much Bolan in the near of Government Girls High School about 2024 election. And now I will start my program in Urdu because my every fan and followers who learn Urdu and who listen Urdu. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो है गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल के पोलिंग के करीब और इलेक्शन 2024 के हवाले से हम लोग यहाँ पर आए हैं और देख रहे हैं कि इस मुश्किल हालात में इस हालात बहुत ज़्यादा नाजुक है, फिर भी आवाम में जोश व खरोश है और आवाम बग़ैर किसी डर के अपने वोट कास्ट कर रहे हैं। और मच में तकरीबन 3 पार्टियां हैं जो इलेक्शन के है कैंडिडेट के हैं, जिसमें सबसे पहले के है मीर आसिम कुर्दगेलू है, उसके बाद के है सरदार यार मोहम्मद रिंद है और जिनका इंतखाबी निशान दरंती है, और मीर आसिम कुर्दगेलू का जो इंतखाबी निशान है वो शेर का निशान है। इसके अलावा हाजी मीर मौलादा राजा ये पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं। तो इन्होंने इलेक्शन में कंटेस्ट किया है। तो आकर आएंगे यहाँ पर मुख्तलिफ अवाम से सवाल करते हैं और कुछ नौजवानों से पूछते हैं कि भाई इलेक्शन 2024 के हवाले से जी सबसे पहले आप अपना तारुफ करें। मेरा नाम मोहम्मद जैद है। आप किस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं? मैं सरदार की पार्टी। अच्छा, तो आपके लीडर का इंतखाबी निशान क्या है? तो बशी है। अच्छा, तो इस वक्त आपके पार्टी का जो कितना भी मिसाल उनके वोटर के है जोश व खरोश में है या कि है हालात ख़राब होने की वजह से वोटर नहीं आ रहे हैं? आप नहीं माशाल्लाह अच्छा है हालात। ठीक है। आपने आपका कौम कौन सा है? बलूच है। अच्छा, बलूच। तो इस दफ़ा इलेक्शन में कौन के है इक़्तिदार का हवाले से इंशाअल्लाह सरदार मोदी। अच्छा, और मज़ीद आप आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं कि वो आकर वोट कास्ट करे इस हालात के हमारे चैनल के तवज्जो से? मैं यही कहता हूँ यहाँ की वोट कास्ट करे और इंशाअल्लाह जीते मुझे आप बताएं। भाई आप खरीद हो ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। कैमरा फोकस करें। जान हम आवाम को ले आ रहे हैं, गाड़ियाँ हमारी लगी हुई हैं। अच्छा, हम लोग सरदार के साथ लगे हुए हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है सरदार जीतेगा। मज़ीद आवाम को आप हमारे चैनल के तवज्जो से क्या पैगाम देना चाहते हैं? हम लोग मज़ीद ये कहना चाहते हैं कि ब्रदरजान क्या बोलते हैं इलेक्शन है कोई भी चीज़ इधर ही बात करें, दूसरे भी आवाम है। कौन बात करना चाहते हैं? बरकत अली। जी सबसे पहले आप अपना तारुफ करवाएं। अच्छा, किस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं? अच्छा, तो आपका ये पार्टी का वर्क कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त चल रहा है और वासिम को पैनल का जो है ना दांधली चल रहा है, कोशिश लगी हुई है, नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, सही। दांधली कौन कर रहा है? गेलू पैनल की। अच्छा, तो फिर आप क्या कर रहे हैं उसके? मेरे से सबूत भी है। अच्छा, ये फालतू बात नहीं, मेरे से सबूत भी हो, पेपर से मेरे साथ है। अच्छा जी हाँ। तो आप मज़ीद आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं कि इलेक्शन 2024 के हवाले से अपने वोट को कास्ट करें? इस हालात, एक तो मच का हालात भी आजकल ख़राब जा रहा है। हालात तो कोई ख़राब नहीं है। सुमरा में संबर बरा करता हूँ कि अपना यार गाड़ी है तो पैनल को दे इंशाल्लाह पैनल में पहले बच्चे हैं काम की है इंशाल्लाह सर आगे भी काम करते रहेंगे। अब तक आपके तकरीबन मेरे ख्याल 2-3-4 घंटे तक जो उसके बाद टाइम ओवर हो जाएगा। अभी तक आपके कितने वोट पास हुए आप बताएं? क्यों, इसका वजह क्या है? पहले तो तकरीबन मेरे ख्याल से 5-6-7 हज़ार वोट कास्ट हुए। हालात की वजह से अच्छा, लग से चले गए। आखिर में आप हमारे चैनल के तवज्जो से क्या पैगाम देना चाहते हैं? पैगाम यही कि मेरा तो चैनल को यही कि लोग घरों से निकले अपना हालात दुनिया में जो हालात सबके साथ है
जो रात कवर में बाहर नहीं है, वोट दे दें, सब कोशिश करें शादीन पैनल को सपोर्ट करें, हमारा जो ताउन होगा हम आपके साथ करेंगे इंशाल्लाह। जी नाजरीन, जैसा कि आपने यहाँ पर सरदार यार मोहम्मद के जो पार्टी के सपोर्टर है और उनके वर्कर है, उनके बयान आपने सुने। उन्होंने कहा कि भाई आवाम घरों से निकले, हालात वैसे भी ख़राब है, अल्लाह खैर करे सबके लिए, अल्लाह तमाम इंसानियत पर, चाहे वो जिस भी आप देख रहे, जब भी मैं कोई रिपोर्ट बनाता हूँ वो इंसानियत की खिदमत की खातिर बनाता हूँ। मुझे कोई मतलब नहीं कि कोई हिंदू है, सिख है, ईसाई है, मैं बेरा रंग व नस्ल इंसानियत की खिदमत में पेश हर मज़लूम की आवाज़ जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन। तो आज का प्रोग्राम यहाँ पर ख़त्म करते हैं, जाएंगे दूसरे पोलिंग स्टेशन पर और मुख्तलिफ़ वर्कर पार्टी के वर्कर से जानेंगे कि क्या चल रहा है, और उसके बाद 5 बजे के बाद उसके बाद रिज़ल्ट अनाउंस होगा, फिर आपको अपडेट करते रहेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। इस तरफ खड़ा हो जाए, हम उस तरफ उसी साथ स्टार्ट कर। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन, आल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल का डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन। आई एम योर होस्ट जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन, आल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन, द रिपोर्टर ऑफ सिटी इंफॉर्मेशन न्यूज़ चैनल एंड द CEO of Hazara News Channel and the owner of Much Bolan social media YouTube channel. Today my program is in the Much Bolan near Girls High School, Golden Mill Girls High School, and my topic is about election 2024. I will ask many questions from the people in Urdu because my program is my every fan and follower who learn Urdu and who listen Urdu. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा जो प्रोग्राम है इलेक्शन 2024 के हवाले से हैं और हम लोग यहाँ पर आए हैं मुख्तलिफ़ लोगों से इंटरव्यू लेने के लिए कि इलेक्शन 2024 के हवाले से हमें अपडेट करें। तो सबसे पहले आप अपना नाम बताएं। मेरा नाम आमिर इकबाल है, मच का ही रहने वाला हूँ और बिलखसूस नवाज शरीफ का सपोर्टर हूँ, क्योंकि अगर हमने बलूचिस्तान में अमन और कारोबार और मईशत बहाल करनी है ना, तो हमें नवाज शरीफ को लाना होगा। ठीक है, मुस्लिम लीग नून को लाना होगा। पहले भी, इससे पहले जब नून लीग की हुकूमत थी, नवाज शरीफ की हुकूमत थी, बलूचिस्तान में काफ़ी हद तक अमन था। ठीक है, ये अभी बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, इससे आवाम को डरना नहीं चाहिए, घरों से निकलना चाहिए, वोट डालने चाहिए, वोट डालना आपका हक है। ठीक है, ये 2-4 कार्रवाइयाँ करके डराना चाहते हैं, बुज़दिल लोग हैं, ये बिल्कुल नाडर लोग हैं। मैं कहता हूँ इंशाल्लाह आवाम निकले, अपना वोट डालें और नवाज शरीफ को लाएँ, मुस्लिम लीग नून को लाएँ। हमारे मच के कैंडिडेट हैं मुस्लिम लीग नून के मीर आसिम कुर्द गेलू साहब, इन्हें जिताया जाए। और क्योंकि इन जो मच के मकामी हैं, सबसे बड़ी बात हमारी खुशी गमी में आते हैं, कोई मसला होता है हमारा, हम उन्हीं की तरफ जाते हैं ना, तो हम मेरी तो ज़ाती मसाइल हल करते हैं, मसाइल भी हल करते हैं। और मेरा ज़ाती जो एक मशवरा है ना, वो मुस्लिम लीग नून की वजह से मीर आसिम कुर्द गेलू साहब है। तो मेरा सबसे यही मशवरा है कि अपने घरों से निकलें और वोट डालें। और आप लोग का भी बहुत शुक्रिया कि ऐसे हालात में आप लोग आए हो, इंटरव्यू कर रहे हो। मच का मकामी कोई सहाफ़ी ऐसा नहीं है कि जिसे मैंने देखा हो कि वो इंटरव्यू कर रहा हो या कि मीडिया की चैनल की वजह से कोई आया हो ना, मैंने सिर्फ आप लोग को देखा है। और बिलखसूस है, मैंने हज़ारा कौम को, हज़ारा बरादरी की मैं हिम्मत को मैं सलाम करता हूँ कि मैंने सुबह फर्स्ट टाइम 9 बजे मैंने जब ये इलेक्शन शुरू हुए तो पूरे मच में कोई भी नहीं निकला था, सिर्फ हज़ारा बरादरी की आवाम, इनकी औरतें, इनके मर्द, इनके जवान निकले, वोट कास्ट करके गए। सबसे पहले नंबर पे हज़ारा बरादरी थी। ठीक है, दिलेर कौम है, जुल्म खाई हुई कौम है, मार खाई हुई कौम है, फिर भी हिम्मत नहीं हारती हर जगह पे। इनके साथ आपको पता है बलूचिस्तान में कई जगह पे हज़ारा कौम के साथ जो जुल्म हुआ है, इनका मैं सबसे ज़्यादा शायद मच में मैं हूँ कि इस जुल्म के ख़िलाफ़ हूँ ना, कि इनके ख़िलाफ़ जो कुछ हुआ है वो एक अलग मसला है, वो उस पर मैं बात नहीं करना चाहता क्यों ये इलेक्शन का एक दिन है ना। तो पर मैं सलाम पेश करता हूँ हज़ारा कौम को, बिलखसूस सिर्फ हज़ारा कौम को। मच के लोग भी हैं, हिम्मत कर रहे हैं, निकल रहे हैं। मैं भी सुबह से निकला हूँ, मैंने भी काफ़ी लोगों को लाया हूँ। ऐसे हालात में मैं आमिर इकबाल खुद मच का, मैं आसिम कुर्द गेलू की वजह से जो उनके वोटर सपोर्टर उनके घरों से निकाल के मैंने लाया हूँ, हिम्मत दिलाई है। कुछ लोग तो कह रहे थे हम नहीं वोट डालेंगे, हालात ऐसे हैं तो वैसे हैं। मैंने कहा कुछ भी नहीं होता ना, आप आएँ,
हिम्मत है, हम भी बाहर हैं, क्या मैं इंसान नहीं हूँ? अगर अल्लाह नहीं करे कुछ टेररिस्ट अटैक होता है तो मुझे भी होगा। तो इंशाल्लाह सब आगे आगे हैं, हिम्मत की है नौजवानों ने, मच के लोगों ने भी हिम्मत की है, वोट कास्ट किए हैं, आकर डरे नहीं है, दहशतगर्दी को जवाब दिया है। बस मेरा यही आखिर में आपको आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? आवाम को बस मेरा पैगाम यही है, आपके चैनल के तवज्जुह से मेरा यही पैगाम है कि निकलें घरों से, ये दहशतगर्दी कुछ भी नहीं है, ये बुज़दिलाना अपना वार करके चले गए हैं। और इंशाल्लाह हमारे मुजाहिदीन, हमारे सरों पे इस टाइम पाक फ़ौज, पाक FC, इनके एहलकार सीना तान के खड़े हैं हमारी मदद के लिए। ठीक है, आज हम जिंदा हूँ, मैं ज़िंदा हूँ तो सिर्फ FC और आर्मी की वजह से, वरना आज मुझे भी कहीं ना कहीं ये लोग मार देते, पता न चलता। ठीक है, मैं सिर्फ और सिर्फ यही कहूँगा, बलूचिस्तान में इस टाइम जो सिर्फ अमन है ये FC की वजह से, FC के जवानों की वजह से और पाक फ़ौज की कुर्बानियों की वजह से। ठीक है, और इन पे भरोसा रखें, इन जवानों पे भरोसा रखें, ये हमारी खातिर सीने पे गोली खा रहे हैं, फ्रंट लाइन पे ये लोग खड़े हैं, दहशतगर्दी की सबसे फ्रंट लाइन पे ये लोग हैं। ठीक है, अल्लाह सबसे पहले इनको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखें। मेरी सबसे पहले अपने घर वालों के लिए बाद में दुआ है, सबसे पहले इनकी फौजियों जवानों के लिए दुआ है। ठीक है, अल्लाह इनको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, इनको कायम दायम रखें। ये बलूचिस्तान के अमन के लिए अपनी कुर्बानियाँ, अपनी जानें दे रहे हैं। ठीक है, बस आवाम से ये गुजारिश है, निकलें, डरें किसी से नहीं, वोट कास्ट करें, ये आपका सबका हक है। ठीक है, शुक्रिया, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया ताबेदार। बस दुआओं में याद रखें। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने यहाँ पर मुख्तलिफ़ पार्टी के वर्कर, पार्टी के सपोर्टर से जाने, उन्होंने कहा कि भाई अपने घरों से निकले, अपना वोट, अपना जो अमानत है उसे कास्ट करे। तो यहाँ पर हमारे जवान भी आए हैं, वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। तो थैंक यू नाज़रीन। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका होस्ट जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन, ऑल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल का डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन। I am your host, journalist Ibrahim Hussain, All Pakistan Media Council District Chairman, the reporter of City Information News Channel, and the CEO of Hazara News Channel, and the owner of Much Bolan Social Media YouTube Channel. Today, my program is near the Civil Hospital, Railway Hospital, polling station, about election 2024. I will start my program in Urdu because my every friend and follower who listen Urdu and who learn Urdu. I will ask many questions from the party candidates, party workers and party supporters. So I will start my program in Urdu and I will ask many questions from the people of Much Bolan who will give his vote which party. Assalamu alaikum. बाबा जान, सबसे पहले आप अपना नाम बताएं, तारुफ करवाएं। लाल। जी हाँ, तो इलेक्शन 2024 जिस तरह के पूरे पाकिस्तान में 8 फरवरी को हो रहा है, उसी तरह मच में भी हो रहा है। तो आप मच के जो मुख्तलिफ पब्लिक स्टेशन में वहाँ पर आवाम का जोश और खरोश नज़र नहीं आ रहा है। तो आपके है अपने घर से अपने जान ख़तरे में निकल कर आप आए हैं, अपने वोट, कीमती वोट किस पार्टी को आप दे रहे हैं? बस अभी देख इसको क्या नाम है अपना, ये जी, उनका इंतखाबी निशान शेर का निशान। सही है। तो नाज़रीन, यहाँ पर हम लोगों ने बाबा जी से सवाल किया कि वो इलेक्शन 2024 के वाले से अपने वोट दे रहे हैं, किस पार्टी को दे रहे हैं। तो यहाँ पर आएंगे, मुख्तलिफ जो लोगों से सवाल करेंगे। जी लाला जान, आप अपना तारुफ करें, किस पार्टी से आपका, सबसे पहले अपना तारुफ करें, नाम। जी हाँ, तो इलेक्शन 2024 के हवाले से, जैसे कि 8 फरवरी पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहा है, सब शहरों में कि है आवाम खुशी से अपने वोट दे रहे हैं, मगर मच में कि है आवाम में जोश व खरोश नज़र नहीं आ रहा है, इसका क्या वजह है? सिवाय सिविल हॉस्पिटल के पोलिंग स्टेशन के अलावा और बॉयज़ हाई स्कूल के पोलिंग स्टेशन के अलावा आवाम का यहाँ पर जम रफीक नज़र नहीं आ रहा है, इसकी वजह कुछ नहीं। अच्छा, तो आप किस पार्टी के सपोर्टर हैं, किस पार्टी के? मैं जो ना मीर मोहम्मद आसिम कुर्दगेली का। जी हाँ, मीर आसिम कुर्दगेलू ने मच की आवाम के लिए पहले भी खिदमत किया है और आगे भी उनसे आप खिदमत के करने की तौक़ीद रखते हैं। जी हाँ, तो नाज़रीन, यहाँ पर मीर आसिम कुर्दगेलू के पार्टी के सपोर्टर और पार्टी के वर्कर बहुत ज़्यादा जोश व खरोश में नज़र आ रहा है और हमारे जवानान अपने ड्यूटी के ईमानदारी से सर अंजाम दे रहे हैं, अपनी जान को ख़तरे में डालकर। तो नाज़रीन, यहाँ पर आगे जाएंगे, मेरे बैक साइड पर के है ये रेलवे
اسٹیشن کا جو ہے ہاسپٹل ہے، اور یہ کیونکہ سرکاری آفس ہے اس کی وجہ سے اسے بھی پولنگ اسٹیشن کے یعنی الیکشن کے لیے استعمال کیا گیا ہے، اور ہمارے جوانوں کو میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں اور کریڈٹ دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے کہ اپنے جان خطرے میں ڈال کر ہماری خدمت کی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ اپنا تعارف کریں، آپ کس پارٹی کے ورکر ہیں، کس پارٹی کے سپورٹر ہیں؟ میں فاروق عزیز کو میں آصف کو سپورٹ تو بھی آ رہے ہیں جی ہاں 8 فروری جیسے پورے پاکستان میں کہ ہے عوام اپنے ووٹ دے رہے، مگر مچ میں کہ ہے عوام میں جوش و خروش نظر نہیں آ رہا، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں ویسے ابھی تھوڑا سا ہو گیا، صبح 10 سے 11 بجے نہیں ہم لوگ کہ ہے مختلف پولنگ اسٹیشن میں یہ گئے، ہمارے آبادی کا بھی مسئلہ ہے نا، آبادی ہمارا کم ہے اس لیے نہیں سیول ہاسپٹل کے پولنگ اسٹیشن پہ عوام کا جم غفیر تھا، اس وہاں کے پہ علاوہ بوائز اسکول میں کہ ہے عوام کا جم میں غفیر آپ کو ایک بات بتاؤں، وہاں سے جو سیول ہاسپٹل کا جو آبادی زیادہ ہے جی اس کے ووٹ بھی تقریباً 3.5 سے 4 ہزار ہے، اور اس پولنگ پہ جب آپ آئے ہو نا اس کا ٹوٹل 800 ووٹ ہے، 800 اس کے 4 ہزار، یہ فرق ہے۔ تو آخر میں ہمارے چینل کے توسط سے سٹی انفارمیشن نیوز چینل کے توسط سے آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اس وقت ہمارا پروگرام لائیو چل رہا ہے۔ میں عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج کے دن نکلیں، اپنا ووٹ کاسٹ کریں، کیونکہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ ہے۔ بہت بہت تھینک یو۔ ناظرین، ہم لوگوں نے میر فاروق سے سوالات کیے کہ بھئی الیکشن 2024 کے حوالے سے کہ بھئی وہ کس پارٹی کے ورکر ہے، کس پارٹی کے سپورٹر ہیں، اور جیسا کہ ہم لوگوں نے تقریباً 4-5 پولنگ اسٹیشن پہ ہم لوگ گئے، وہاں پر عوام سے سوالات کی، عوام سے انٹرویو کی، عوام سے بچ کے جو الیکشن 2024 ہو رہا ہے 8 فروری کے دن، تو عوام کا جم غفیر صرف 2 پولنگ اسٹیشن پہ نظر آیا، اور عوام میں اتنا جوش و خروش الیکشن 2024 میں نظر نہیں آ رہا ہے، پتہ نہیں اس کی پیچھے کیا وجہ ہے۔ تو آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، جرنلسٹ ابرار حسین، آل پاکستان میڈیا کونسل ڈسٹرکٹ چیئرمین، کیمرہ مین علی زین کے ساتھ، تھینک یو، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں جرنلسٹ ابرار حسین، آل پاکستان میڈیا کونسل کا ڈسٹرکٹ چیئرمین۔ I'm your host, journalist Ibrar Hussain, Al Pakistan Media Council District Chairman, the reporter of City Information News Channel, and the owner of Mashbolan Social Media YouTube channel, the CEO of Azara News Channel. Today my program is near the Boys High School, near the colony. I will start my program in Urdu because my every fan and follower who learn Urdu. ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 8 فروری کو پورے پاکستان کی طرح مچ میں بھی الیکشن ہو رہے ہیں اور عوام کے ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پہلے جتنے بھی 3-4 پولنگ اسٹیشن پر ہم لوگ گئے، وہاں پر پروگرام بنایا، اور ابھی ہم لوگ آئے ہیں بوائز ہائی اسکول کے قریب، اور یہاں پر ہم لوگ آئے ہیں، عوام میں دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں، اور آئیں گے مختلف پارٹی کے ورکر، پارٹی کے سپورٹر سے سوالات کریں گے اور پوچھیں گے کہ وہ کس پارٹی کو سپورٹ کرے، کس پارٹی کو فرق کرے۔ یہاں پر یہ لوگ منتقل سے بہت کاسٹ کر کے آئے، بہت اچھا ماشاء اللہ کاسٹ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے آپ اپنا تعارف کروائیں۔ میرا تعارف تو میر عثمان علی، اچھا، کس پارٹی کے سپورٹر ہیں؟ سپورٹر میر عاصم کو دینا۔ اچھا، تو آپ ورکر ہیں ان کے یا ایجنٹ ہیں، اس کے بارے میں؟ ورکر ہے۔ اچھا جی ہاں۔ اب تک آپ نے میر عاصم کو کے لیے کتنے ووٹر انہوں نے آپ نے ان کے لیے لائے ہیں؟ یا ان کے لیے میں لیڈیز پر لے کر گیا ہے، اچھا ابھی جب چکر لگانے کے لیے آیا تو بہترین ماشاء اللہ لیڈیز 35-40 کو کاسٹ کیا ہے اسٹیٹ میں۔ تو آپ کے خیال میں میر عاصم کو کے دفعہ جو ہے چناؤ میں آئے گی؟ ہاں نا، یہ دباؤ جی ہاں، کچی سے یا پورے مثال نصیر آباد سے؟ اچھی تھی سر کنفرم۔ اچھا جی ہاں، یہاں پر مختلف ووٹر آ رہے ہیں، ان سے سوالات ان سے پوچھیں گے۔ تو یہ نئی شخص بھی آیا ہے۔ السلام علیکم یار بھائی، خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک کو خیر خیر ماشاء اللہ۔ آپ کیبل انتظام ہوتا ہے کیا
جی ناظرین، تو بھی اس ضعیف شخص سے پوچھیں گے کہ یہ کس پارٹی کے ورکر ہے، کس پارٹی کے سپورٹر ہیں اور کس پارٹی کو یہ لوگ ووٹ دیں گے۔ تو آج سب سے پہلے آپ اپنا تعارف کریں کہ آپ میرا نام فیض محمود ہے، اچھا، تو آپ کس پارٹی ہوں مچھ کا پیدائشی میرا یہاں کا ہے اور میں یہاں اسکول میں پڑھا بھی ہوں، 8 کلاس میں پڑھا اسی مچھ میں، اسی ہائی اسکول میں انشاءاللہ پھر مطلب کہ فیل ہو گیا 8ویں کلاس میں، یہ ہماری کمرے تھی۔ اس کے بعد سمجھ گئے میں ریز پر کام کیا مچھ میں، سمجھ گئے بابو رفیع کے مارکیٹ میں، تو اس کے بعد سمجھ گئے دکانداری کیا، دکاندار 20-25 سال 30 سال دکانداری کیا میں اسی مچھ میں، سمجھ گیا اسکول الحمدللہ۔ ابھی جو میں بوڑھا ہوں، پہلے جوان تھا، جوانی کا فوٹو بھی میرے پاس، شناختی کارڈ بھی میرے پاس، 3 دفعہ شناختی کارڈ کا الیکشن 2024 کے حوالے سے آپ بتائیں کہ کون سے پارٹی کا ووٹ دے رہے ہیں؟ ابھی کا میں جو وہاں اللہ بلوچ تھی میں آدمی اور نام بھی ہے، اور میں شیر کے لحاظ سے میرے پاس شیر کو میں آیا ہوں۔ شیر نے آپ کے لیے بہت کام کیا ہے، بہت کام کیا ہے، پہلے بھی کام کیا ہے، مچھ میں کام کیا ہے، ہمارا خود بلوچ بھی ہے وہ، سمجھ ان شاء اللہ تعالیٰ آخر میں آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آج مختلف جو پولنگ اسٹیشن میں ہم لوگ گئے وہاں پر عوام کا جمع نظر نہیں آیا، صرف 3 پولنگ اسٹیشن کے میں علاوہ۔ مقامی وارڈ میں رہتا ہوں، سمجھے، اور شہر اسپتال میرے نزدیک ہے، میں نے بڑا لشکش دیکھا، سمجھ گیا عورتوں کا بھی، لیڈیز کا بھی دیکھا، سمجھ مردوں کا بھی دیکھا، جب میں غفیر تھا آج 5 بجے کا ٹائم نہیں ہو رہا ہے، پونے بند ہو رہے ہیں، اس لیے میں آیا، بڑھاپا ہوں، کمزور ہوں، سمجھ گئے، اور اس لحاظ سے کہ میں سمجھ گئے اپنے بلوچ کو ووٹ دوں اور شیر کو دوں۔ جی ناظرین، یہ ضعیف شخص بھی آئے تھے یہاں پر ووٹ دینے کے لیے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگ نے ان سے سوالات کیے کہ کس پارٹی کو سپورٹ کریں گے اور کس پارٹی کو ووٹ دیں گے۔ اس سے پہلے ہم لوگ 4-5 پولنگ اسٹیشن میں گئے اور وہاں پر ہم لوگوں نے عوام سے سوالات کیے اور عوام سے پوچھا کہ آپ کس پارٹی کو ووٹ دیں گے، کس پارٹی کے ورکر ہیں۔ تو مجھے کہ ہے رشکش صرف بوائز ہائی اسکول اور اس کے علاوہ کہ ہے مچھ ہاسپٹل کے جو پولنگ اسٹیشن ہے یہاں پر عوام کا جام غفیر نظر آیا سوائے ان پولنگ اسٹیشن کے علاوہ۔ تو آگے جا کر یہ کس طرح چل رہا ہے، اس سے پہلے بھی جب مچھ میں 2 دن لگاتار 36 گھنٹے بارش ہوئی تھی تو ہم لوگ مچھ کی آواز بننے کے لیے آئے تھے۔ پتہ نہیں اندر معلوم کروں کہ الاؤ ہے پریس یا نہیں۔ نو پرابلم، ہم لوگ اندر تھوڑی جا رہے ادھر جا رہے۔ جی ناظرین، تو اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں، آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ جرنلسٹ ابراہیم حسین، آل پاکستان میڈیا کونسل کا ڈسٹرکٹ چیئرمین، دا اونر آف مچ بول آن سوشل میڈیا یوٹیوب چینل۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں جرنلسٹ ابراہیم حسین، آل پاکستان میڈیا کونسل کا ڈسٹرکٹ چیئرمین۔ I am your host, journalist Ibrahim Hussain, Al Pakistan Media Council District Chairman, the reporter of City Information News Channel, and the owner of Hazara News Channel, the CEO of Much Bolan Social Media YouTube channel. Today my program is near my backside Sui Southern Gas Office and the polling station of Sui Southern Gas Office. My program is about election 2024. I will start my program in Urdu because my every fan and follower who learn Urdu. السلام علیکم دوستو، میں ہوں جرنلسٹ ابراہیم حسین، آل پاکستان میڈیا کونسل کا ڈسٹرکٹ چیئرمین، آپ کا جانا مانا صحافی، رپورٹر آف سٹی انفارمیشن نیوز چینل اور اونر آف ہزارہ نیوز چینل اینڈ دا سی او آف مچ بولان سوشل میڈیا یوٹیوب چینل۔ دوستو، الیکشن 2024 8 فروری کا دن ہے۔ مچھ بولان میں بھی پوری پاکستان کی طرح یہاں پر بھی الیکشن 2024 ہو رہا ہے، تو اس حوالے سے ہم لوگ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ یہاں پر جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگ 3 پولنگ اسٹیشن گئے، اس کے علاوہ گئے اور وہاں پر مختلف پارٹی کے ورکر، پارٹی کے سپورٹر سے ہم لوگوں نے سوالات پوچھے
تو دوستوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں پر مختلف پارٹیوں اور ہمارے جو کمانڈو حضرات تھے وہ اپنی ڈیوٹی کی ایمانداری سر انجام دے رہے ہیں. اور اوپر جا کر دیکھیں گے یہاں پر جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ پہلے کی 2 پولنگ اسٹیشن پر ہم لوگ گئے تھے. ایک ہے گرلز ہائی اسکول کے پولنگ اسٹیشن پر اور اس کے علاوہ سول ہاسپٹل کے پولنگ اسٹیشن پر اور اس کے علاوہ یہ ہے ریلوے ہائی اسکول کے پولنگ اسٹیشن پر. وہاں پر مختلف لوگوں کی ہم لوگوں نے جمع غفیر سب سے زیادہ سول ہاسپٹل پہ نظر آیا. یہاں پر بھی عوام کا جوش و خروش نہیں نظر آیا ہے. آپ سے یہی آپ آگے جا کر کئی لوگوں سے سوالات کریں گے کہ الیکشن 2024 کے جتنے پارٹی کے سپورٹر سے سوالات کریں گے. کس پارٹی کے سپورٹر ہیں؟ نون لیگ کے پارٹی کا کینڈیڈیٹ کا کیا نام ہے؟ میر عاصم کوٹ گیلو صاحب. اچھا، ان کے انتخابی نشان کیا ہے؟ شیر ہے. اچھا، تو آج 8 فروری کا دن ہے پوری پاکستان میں کہ ہے الیکشن 2024 ہو رہا ہے. اس حوالے سے مچ میں کہ ہے اتنا جوش و خروش نظر نہ ہے سوائے سول ہاسپٹل کے علاوہ. وہاں پر جو پولنگ اسٹیشن تھے وہاں کے علاوہ مچ کے جتنے بھی پولنگ اسٹیشن ہیں وہاں پر عوام کا جم غفیر اور عوام کا جوش و خروش نظر نہیں آ رہا ہے. عوام کو ہمارے چینل کے توسط سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ عوام کو بس یہ پیغام دینا چاہیں گے کہ آئے اپنا اکاؤنٹ ڈال کے چلے جائے. اچھا، تو میر عاصم کوٹ گیلو اس سے پہلے کوٹ گیلو کو کامیاب کرے. اچھا، انشاءاللہ اقتدار میں آنے کے بعد میر عاصم کوٹ گیلو اب مچ کے عوام کے لیے اس سے پہلے تو بہت زیادہ کام ہوا ہے. آگے بھی ہوگا عوام انشاءاللہ سے امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ کام کریں گے، چاہے انشاءاللہ وہ کام اسکول ہوگا. کے ہو، چاہے وہ تعلیم کے ہو، انشاءاللہ چاہے وہ صحت کے فیسلٹیز ہو. انشاءاللہ کام ہوگا انشاءاللہ. تو ناظرین، یہاں پر ہم لوگوں نے نون لیگ کے جو پارٹی کے کینڈیڈیٹ تھے میر عاصم کوٹ گیلو، ان کے جو پارٹی کے ورکر ہے ان سے ہم لوگوں نے سوالات کیے اور ان سے پوچھے کہ الیکشن 2024 کے حوالے سے. یہاں پر مختلف نوجوان ہیں، ان سے سوالات کریں گے. آپ کس پارٹی کے ورکر ہو، کس پارٹی کے سپورٹر ہو؟ میر عاصم گیلو کو. اچھا، تو یہاں پر بہت سارے میر عاصم کوٹ گیلو کے یہاں پر. اچھا، آپ بتائیں کہ عوام کے ہے یہاں پر کیوں نہیں آ رہے ووٹ دینے؟ خطرہ بھی ہے ادھر. کوئی گھر سے بھی نہیں نکل رہا. اچھا، اگر موت آئے تو وہ گھر میں بھی آ سکتے ہیں میرے خیال سے. بس پھر وہ بھی اللہ کا اپنے. تو آخر میں ہمارے چینل کے توسط سے آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ عوام کو پیغام دینا یہ چاہتے ہیں کہ میر عاصم گیلو کو ووٹ دے، کامیاب کرو. اچھا، تھینک یو. یہاں پر ایک دوسرے نوجوان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس پارٹی کے سپورٹر ہے، کس پارٹی کے ورکر ہے؟ میر عاصم کوٹ گیلو کے. اچھا، میر عاصم. آپ اپنا تعارف کریں سب سے. اجازت احمد کے طرح. تو ہمارے چینل کے توسط سے آپ عوام کو کیا پیغام دیں؟ ہم عوام کو پیغام دینا چاہتے ہیں بھئی وہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں، یہاں پر دے دو. میر عاصم کوٹ گیلو کو کامیاب کریں گے انشاءاللہ. اور مزید کہ ہے عوام کا جوش و خروش جیسا کہ دوسری جگہوں پر نظر آ رہا تھا یہاں پر نظر نہیں آ رہا ہے. بس حالات کی وجہ سے کچھ حالات خراب ہیں، اسی لیے لوگ نہیں آ رہے ہیں، نظر نہیں آ رہے ہیں، دکھائی نہیں دے رہے ہیں. انشاءاللہ ہماری کوشش ہے گھر گھر سے جا کے ووٹ نکال کے آئیں میر عاصم کوٹ گیلو کو. تو آپ نے کتنا ورک کیا میر عاصم کوٹ گیلو؟ بہت ورک کی ہے ماشاءاللہ، اور ابھی بھی کینڈیڈیٹ ہمارے اندر ہیں. کتنے کینڈیڈیٹ آپ نے لائے؟ بہت لائے ہیں. ابھی گاڑی تقریباً 20-30-50 ہوں گے اسی طرح گاڑی لائے ہوئے. جی ہاں. تو آپ دل سے ان کے سپورٹر ہیں یا کوئی جاب کے لیے؟ نہیں، ہم لوگ دل سے سپورٹ کرتے ہیں انشاءاللہ اور آگے بھی کرتے رہیں گے. ہمارے جو بڑے تھے انہوں نے ہم سپورٹ کیا ہے، ہم بھی کریں گے. اس سے پہلے آپ نے کس پارٹی کو سپورٹ؟ ہماری ایک ہی پارٹی ہے میر عاصم کوٹ گیلو. پہلے بھی آپ میر عاصم کوٹ گیلو؟ جی، ہماری بچپن سے ہمارے جو بڑے تھے وہ سارے میر عاصم کوٹ گیلو. ابھی آپ بھی ان کے سپورٹ؟ جی سر انشاءاللہ. تھینک یو. ناظرین، جیسے کہ یہاں پر ہم لوگوں نے مختلف نوجوانوں سے سوالات کیے، مختلف جو پارٹی کے ورکر ہیں ان سے بھی سوالات کیے، مختلف پارٹی کے سپورٹر ہیں ان سے بھی سوالات کیے اور ان سے سوالات پوچھے الیکشن 2024 کے حوالے سے. تو آج کا پروگرام اختتام کرتے ہیں. میں ہوں جرنلسٹ ابرار حسین، آل پاکستان میڈیا کونسل کا ڈسٹرکٹ چیئرمین. آپ سے اجازت چاہتا ہوں کیمرہ مین علی زین کے ساتھ. تھینک یو. اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
میں ہوں آپ کا ہوسٹ جرنلسٹ ابرار حسین آل پاکستان میڈیا کونسل کا ڈسٹرکٹ چیئرمین. آئی ایم یور ہوسٹ جرنلسٹ ابرار حسین آل پاکستان میڈیا کونسل ڈسٹرکٹ چیئرمین, the reporter of City Information News Channel and the CEO of Hazara News Channel, the owner of Much Bola on Social Media YouTube channel. Today my program is about election 2024 and I will ask many questions from the people in Urdu. I start my program in Urdu because my every fan and followers who learn Urdu. السلام علیکم دوستو, آج کا ہمارا جو پروگرام ہے وہ الیکشن 2024 کے حوالے سے ہے اور ہم لوگ اس وقت سول ہاسپٹل کے قریب سول ہاسپٹل کے پولنگ اسٹیشن کے قریب ہے اور یہاں پر ہم لوگ مختلف جو پارٹی کے ورکر ہے, پارٹی کے سپورٹر ہیں, ان سے سوالات کریں گے. تو سب سے پہلے آپ اپنا تعارف کریں. جی میرا نام محمد اسامہ ہے. پیچھے ٹوڑے تو صحیح بنے. جی میں سردار یار محمد کا سپورٹر ہوں. میرا نام محمد اسامہ ہے. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آج 2024 کا الیکشن ہے, الیکشن کا دن ہے. بس انشاءاللہ امید ہے سردار سے لگ رہی ہے. اقتدار میں سردار یار محمد آ کر مچھ کی عوام کے اور کچی کی عوام کے لیے کیا کام کریں گے؟ جی انشاءاللہ امیدیں بہت ہیں اور بہت سے کام کیے ہیں. اور اس سے پہلے سردار یار محمد جو ہے وزیر تعلیم تھے, انہوں نے کچی کے عوام کے لیے تعلیم کے اور مختلف نوجوانوں کے لیے تعلیم کے فیسلٹیز فراہم کیے ہیں. تو آج کے حوالے سے آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ کہ ہے کس پارٹی کو سپورٹ کرے اور اپنا ووٹ کہ ہے کاسٹ کرے؟ چند دن پہلے مچھ کے حالات خراب تھے, ابھی بھی تو مچھ کے حالات خراب چل رہے ہیں, مگر اللہ خیر کرے, سب پر اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کریں. جی حالات تو کچھ دن پہلے خراب تھے, ابھی الحمدللہ صحیح ہے. جیسے کہ ابھی کوشش تو یہی ہے کہ سردار کو کامیاب کریں. تو آپ کے ورکر سپورٹر میں جوش و جذبہ موجود ہے؟ جی ہاں چاروں طرف یہ ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں مچھ میں سیول میں ہے اور یہ ہائی اسکول میں ہے, پارک دفتر میں ہے, ہر جگہ پر لگے ہوئے ہیں سپورٹر سردار کے. جی تو کیا آپ مزید آخر میں ہمارے چینل کے توسط سے عوام کو کیا بتائیں؟ آخری پیغام یہی ہے انشاءاللہ سردار کو سپورٹ کریں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ امید سردار کو زیادہ ہے. مچھ میں بھی ان کا امید زیادہ ہے. جی ہاں مچھ میں بھی اور کچی میں بھی انشاءاللہ ہے. تو آخر میں ہمارے چینل کے توسط سے آپ عوام کو کیا ہمارے نیوز چینل کے رپورٹر کے علاوہ, ہمارے نیوز چینل کے علاوہ کوئی اور جو نیوز چینل ہے جتنے بھی صحافی سوسائٹیز ہے وہ عوام کے خدمت میں اس پر بھی آتے ہیں. جی ناظرین, جیسے کہ آپ نے یہاں پر سردار یار محمد کے پارٹی کے سپورٹر سے ہم لوگوں نے سوالات کیے, ان سے پوچھے الیکشن 2024 کے اپڈیٹ کے بارے میں. آخر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. جرنلسٹ ابراہیم حسین آل پاکستان میڈیا کونسل ڈسٹرکٹ چینل, دا رپورٹر آف سٹی انفارمیشن نیوز چینل, آپ سے اجازت چاہتا ہوں. کیمرہ مین علی زین کے ساتھ. تھینک یو. مچھ مین بازار بالکل سنسان ہو گیا ہے. آج 8 فروری الیکشن 2024 سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. یہ مچھ مین بازار ہے, بالکل دکانیں بند پڑی ہوئی اور کچھ ہزاروں کی تعداد میں موجود آبادی میں صرف سینکڑوں بندے مچھ مین بازار میں دکھ رہے. یہ بالکل جیل روڈ کے نیچے والا ایریا ہے جہاں پر میر عاصم خرد کے جو ورکر ہیں وہ تو کام کر رہے. تو ابھی جا کر آپ کو اسپتال کے جو
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका होस्ट जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन, ऑल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल का डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन। आई एम योर होस्ट जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन, ऑल पाकिस्तान मीडिया काउंसिल डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन। Today my program is in Mach Bolan. I am the reporter of City Information News Channel and the owner of Azana News Channel and the CEO of Mach Bolan social media YouTube channel. Today my program is in Mach Bolan near Civil Hospital Mach. My topic is election 2024 and I will ask many questions from the party candidates and party workers. There are 3 party workers who will contest election 2024. First, I will start my program in Urdu because my every fan and follower who learn Urdu. नाजरीन, आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो इलेक्शन 2024 के हवाले से है। मच से तकरीबन 3-4 पार्टियां जो है इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। सबसे पहले मीरा सिंह कुटगेलू जो साबिका वज़ीर ख़जाना थे, जिनका मैंने इंटरव्यू भी लिया था। उसके बाद सरदार यार मोहम्मद रिन जो आज़ाद उम्मीदवार के हैसियत से लड़ रहे हैं और उनका इंतखाबी निशान के दरंती है। उसके बाद तीसरी पार्टी है पीपल्स पार्टी, जिनके पार्टी के कैंडिडेट है आजिम मोरादाद राजा और उनके इंतखाबी निशान है तीर का निशान। और यहाँ पर देख रहे हैं, जैसा कि आपने देखा कि पिछले जो 2 पोलिंग स्टेशन में हम लोगों ने कवरेज की और वहाँ पर रिपोर्ट बनाया। अभी यहाँ पर तीसरी दफ़ा हम लोग आए हैं सिविल अस्पताल के पोलिंग स्टेशन में। यहाँ पर हम लोग कवरेज कर रहे हैं और यहाँ पर आवाम में काफ़ी जोश व खरोश नज़र आ रहा है। चारों तरफ कैमरामैन आप फोकस करें, चारों तरफ के है आवाम का जम में वक़ील नज़र आ रहा है और आवाम के है इन जो मच में कुछ दिन पहले हालात ख़राब थे उससे डर कर के घरों में नहीं बैठे बल्कि वोट को के है अपना कास्ट कर रहे हैं और मुख्तलिफ यहाँ पर पार्टी के वर्कर से और मुख्तलिफ सपोर्टर से इनसे सवाल करेंगे कि वो लोग किसको वोट दे रहे हैं और मुख्तलिफ लोगों से सवाल करेंगे किससे लोग हैं। आप अपना नाम बताएं, तारीफ करवाएं, किस पार्टी के सपोर्टर हैं। तो आज आवाम का यहाँ पर इस पोलिंग स्टेशन पर बहुत जंग वकील नज़र आए। दो पोलिंग स्टेशन पर हम लोगों ने कवरेज की, वहाँ पर हम लोगों ने प्रोग्राम बनाया और उसके मद्दे मुकाबिल यहाँ पर आवाम के जम वकील बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। इस हवाले से आप बताएँ। मीरा सिंह के साथ आपके ख्याल में कितना वोट कास्ट वोट आपका ख्याल? कास्टिंग का तक हमारी उम्मीद है 10 से 12 हज़ार। तो मज़ीद आप आवाम को, इस वक्त हमारा प्रोग्राम लाइव चल रहा है, आप बताएं आवाम को कि है वो हमारे चैनल के तवज्जुह से पैगाम दें कि उन्हें अपना वोट कास्ट करना चाहिए या घरों में बैठना चाहिए। मैं आपके तवज्जुह से मैं आवाम को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वो आएँ, अपना वोट कास्ट करें। ये कौमी फरीज़ा भी है और मीर साहब को सपोर्ट करें। मीर साहब ने यहाँ पर काम भी काफ़ी किया। जितना आवाम निकलेगा मच के लिए वो अपने जो ना फ़ायदे के लिए मीरा सिंह कुटगेलू मच में काफ़ी आ गए इस दफ़ा, जी हाँ। जैसा कि वो साबिका वज़ीर ख़जाना थे और इस दफ़ा भी अगर वो इक़्तिदार में आ गए, मच में सेहत के फैसिलिटीज़, इसके अलावा तालीम के फैसिलिटीज़, इसके अलावा मुख्तलिफ जो नौजवान हैं रोज़गार दिए उन्होंने और सेहत, तालीम और सफाई का जो निज़ाम है काफ़ी काम। मच में जो काम आपको वाज़े नज़र आएगा वो। तो नाज़रीन, जैसा कि आपने मीरा सिंह कुटगेलू के पार्टी के सपोर्टर और पार्टी के वर्कर से उन्होंने कहा कि आवाम को कि है शऊर आवाम मच के आवाम के है शऊर वाले हैं और वो मीरा सिंह कुटगेलू को के सपोर्ट करें और आगे भी आएंगे, मुख्तलिफ लोगों से पूछेंगे। जी आप अपना तारुफ करवाएं। पीछे तो अच्छा, इलेक्शन 2024 के हवाले से आप आवाम को हमारे चैनल के तवज्जुह से क्या पैगाम देना चाहते हैं कि वो किस पार्टी को सपोर्ट करे, किस पार्टी को सपोर्ट को? जो गेला ने काम किया है मच में ना, जी हाँ, एक वजीर ने भी काम किया, इधर तक काम किया है, मच में हो गया, कच्ची में हो गया, किस इलाके में, यहाँ पर जो गेला का नाम टप्पा शेर पे
नाज़रीन यहाँ पर हम लोगों ने मुख्तलिफ लोगों से सवालात करे और मुख्तलिफ लोगों से जाकर सवालात करेंगे और बच्चों से पूछेंगे क्योंकि आए तो बच्चे कहे डर रहे आगे जाकर देखेंगे क्योंकि जब भी मैंने रिपोर्ट बनाया किधर जाना है कवरेज किया किधर जाना है बंद करिए जब तक बंद करिए तो नाज़रीन अवाम का कहे जैसा कि मैं इलेक्शन में खड़ा हूँ मेरे पीछे बहुत सारे अवाम आ रहे हैं ऐसा लग रहा है यहाँ पर हम लोग आए हैं यहाँ पर जो है मुख्तलिफ लोगों से सवाल कैमरामैन की तो वास्ते इस तरफ पीछे पीछे देख वो जो थोड़ा इधर जगह दो ना रोशनी करो सही चलो आप अवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं चंद दिन पहले मच का हालात खराब था लोग पॉडकास्ट कर रहे नहीं कर रहे इसके बारे में बताया इलेक्शन 2024 के हवाले से तो अभी के है इस वक्त मीरा सिंह गेलू ने आपके ख्याल में कितना वोट पास करवाया तो मीरा सिंह गेलू साहब मैदान में आ गए तो आवाम के लिए क्या करें सब चीज़ करेगा इंशाल्लाह उम्मीद है सेहत के फैसिलिटीज़ बच्चों के लिए सबके लिए इंशाल्लाह जो नाज़रीन यहाँ पर हम लोगों ने मीरा सिंह गेलू के जो पार्टी के वर्कर हैं पार्टी के सपोर्टर शाह बुजुर्ग साहब से सवालात की तो नाज़रीन आज का प्रोग्राम यहाँ पर ख़त्म करते हैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ जर्नलिस्ट इब्रार हुसैन आल पाकिस्तान मीडिया कौंसिल का डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन रिपोर्टर ऑफ सिटी इंफॉर्मेशन न्यूज़ चैनल कैमरामैन अली ज़ैन के साथ थैंक यू अल्लाह हाफ़िज़।